बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर आमना अमाद। जैसा कि आप जानते हैं, हम बाब नंबर 1 पढ़ रहे हैं कदीम तहजीबों के बारे में। मेसोपोटामिया, मिस्री, वादी सिंध और चीन की तहजीबें। आज का सबक पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वादी सिंध की तहजीब जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो शहर पे मुबनी थी, उनके क़याम में दरियाए सिंध की अहमियत तफसीलन वाज़िया कर सकें। चूँकि हम जानते हैं कि जितनी भी आबादकारियाँ थी, जितनी भी जो तहजीबें थी, वो पानी के आसपास ही आबाद हुई थी। मेसोपोटामिया भी दरियाए दजला और फुरात के आसपास, इसके अलावा जो मिस्री तहजीब थी वो भी दरियाए नील के आसपास आबाद हुई थी। और जितनी भी तहजीबें थी वो पानी के अराउंड ही आबाद हुई थी, क्योंकि पानी की जो उनका जिंदगी जो रहन सहन था उसमें पानी का बहुत अहम किरदार था, क्योंकि वो सब ज़राअत करते थे। ज़राअत का उनका पेशा था, काश्तकारी करते थे, तो उसके लिए उनको पानी की बहुत ज़रूरत होती थी। इसके अलावा तिजारती रवाबत कायम करने के लिए भी पानी की उनको ज़रूरत होती थी। वो आबी रास्तों से दूसरी तहजीबों तक जाते थे। सो आज हमने वादी सिंध की तहजीब में दरियाए सिंध का किरदार देखना है कि वादी सिंध की तहजीब जो थी वो दरियाए सिंध के किनारे आबाद हुई थी। तो दरियाए सिंध का वादी सिंध की तहजीब में क्या अहम किरदार था। सबक का आगाज करते हैं सरगर्मी के साथ। ये आपको मैप नजर आ रहा है स्क्रीन पे। इसमें जो ये कलर हाईलाइटेड एरिया है, ये वादी सिंध की तहजीब पर मुबनी था। इस एरिया में वादी सिंध की तहजीब के जो इलाके थे वो आबाद हुए थे, जिसमें जो मशहूर तरीन उनके इलाके थे वो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा का इलाका था, जो उनके मरकजी अहमियत रखते थे उस तहजीब में। और वहां पे ही तमाम जो इक़दामात होते थे वो वहीं पे ही होते थे। ये वादी सिंध की तहजीब की जो पानी को लेकर जो भी एक्टिविटीज होती थी उसको शो कर रहा है कि पानी की मदद से वो जो थे वो तिजारत करते थे। जो नकलो हमल के लिए जो यूज होता था पानी, कश्तियों पे वो सवार होके पानी की मदद से जाते थे। इसके अलावा काश्तकारी की जाती थी और जो तामीरात की जाती थी वो भी पानी की मदद से की जाती थी। इस्लामी नुक्ता नजर है, कह दो कि मुल्क में चलो फिरो और देखो कि जो लोग तुमसे पहले हुए हैं इनका कैसा इंजाम हुआ है, इनमें ज्यादातर मुशरिक थे। सूरह रूम की आयत नंबर 42 है ये, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमसे पहले भी बहुत से मुल्क, बहुत सी बस्तियां जो थी वो गुजरी हैं, जिन्होंने शिर्क किया और जिन्होंने अल्लाह की अतात नहीं की, तो उनका इंजाम भी जो था वो बुरा हुआ, उनको भी जवाल आया। कबल अज़ पढ़ाई सवाल है, वादी सिंध की तहजीब कितने साल पुरानी है? ये तहजीब जो है वो हजारों साल पुरानी है। ऑलमोस्ट जो 2200 कबल अज़ मसीह तक जो है वो ये तहजीब जो थी इस डेट तक, इस दुरानिये तक मुहीत थी और ये हजारों साल पुरानी है। ये तहजीब पाकिस्तान में कहाँ वाक़या है? ये तहजीब जो है पाकिस्तान में साहिवाल और लाड़काना के इलाके में वाक़या है, दरियाए सिंध के आसपास। वादी सिंध की तहजीब का तारुफ। वादी सिंध की तहजीब दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक है। तारीख की जुबान इसको कांसी का दौर कहती है। इस वक्त जो दौर था वो कांसी का था। लोहे की इजाद, लोहा जो था वो भी मुतारिफ नहीं हुआ था। सो जितने भी हथियार और जितने भी औजार बनते थे उस वक्त वो कांसी के बनते थे, क्योंकि इस दौर में अभी लोहा दरियाफ्त नहीं हुआ था। इनके औजार कांसी के बने हुए होते थे। मुस्तनद तारीख दानों के मुताबिक ये तहजीब 3800 कबल ईस्वी से 1300 कबल ईस्वी के दुरानिये पर मुबनी है। वादी सिंध की तहजीब के आसार की दरियाफ्त सबसे पहले 1922 में हुई, जब लाहौर से कराची रेलवे लाइन बिछाई गई। तो उस वक्त जो खुदाई हुई थी वहां से वादी सिंध की तहजीब के खंडरात मिले थे और इस तहजीब का जो पहले जो इजाद थी इस तहजीब की तारीख की वो 1922 में हुई थी। मोहनजोदड़ो शहर 2600 कबल अज़ मसीह में तामीर किया गया था। ये वादी सिंध की तहजीब का सबसे बड़ा और दुनिया का वाहिद कदीम तरीन शहरी मरकज है। ये इस तहजीब का मरकजी शहर था
اور یہ اس تہذیب کا سب سے بڑا شہر تھا۔ یہ ضلع لاڑکانہ میں دریائے سندھ کے مغرب میں واقع ہے۔ دریائے سندھ زراعت اور تجارت کا ذریعہ تھا، یہی وجہ ہے کہ موہنجو دڑو وادی سندھ کی تہذیب کا تجارتی مرکز تھا، کیونکہ وہاں پہ زراعت اور تجارت کا جو پیشہ تھا وہ اہمیت کا حامل تھا، اور لوگ جو تھے وہ تجارت کرتے تھے، اور تجارت کے لیے وہ آبی راستہ جو تھے اس کا چناؤ کرتے تھے۔ تو وادی سندھ جو تھا وہ ان کا جو تجارت کے لیے جو اہم مرکز تھا، کیونکہ وہ وادی سندھ جو دریائے سندھ تھا اس کے تھرو جو تھے وہ دوسری تہذیبوں تک جاتے تھے۔ یہ جدید ترین انجینئرنگ اور شہری منصوبہ بندی کے ساتھ اس دور کے جدید ترین شہروں میں سے تھا، کیونکہ اس وقت جو تعمیرات ہوئی تھی، جو گھر بنائے گئے تھے، گھروں کی تعمیر ہوئی تھی، وہ بہت اچھی ہوئی تھی، اور جو منصوبہ بندی جو شہروں کی اور گلیوں کی اور قصبے بنائے گئے تھے وہ بہت اچھے طریقے سے بنائے گئے تھے۔ دوسرا شہر ہے جو مشہور ترین شہر ہے وادی سندھ کا، وہ ہڑپا ہے۔ ہڑپا ساہیوال میں واقع ہے۔ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ ہڑپا جو ہے وہ 23,500 لوگوں کا گھر تھا۔ یہ شہر 370 ایکڑ پر پھیلا ہوا تھا، اور اس میں موہنجو دڑو جیسے انتظامی اور مذہبی مراکز کو مضبوط بنایا جاتا تھا۔ دونوں شہروں میں ایک جیسی انتظامیہ تھی، اور نمایاں قلعے شہر کے مرکزی علاقے دفاعی فوج نظام کے ساتھ بہت زیادہ مشہور تھے، جو ان کے یہ مرکز اس تہذیب کے یہ مرکزی شہر تھے، اور ان کا جو دفاعی فوج تھی وہ بہت منظم تھی، اور اس لیے یہاں پہ ان کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا تھا۔ اس کے علاوہ یہاں پہ جو بھی تعمیرات کی جاتی تھیں، جو بھی عمارتیں بنائی جاتی تھیں اس شہر میں، ان شہروں کو بھی اس طرح سے بنایا گیا تھا کہ یہ باقی تمام قصبوں اور باقی تمام بستیوں سے اوپر تھے، اور یہاں پہ جو عمارتیں اونچی عمارتیں ہوتی تھیں ان پہ چڑھ کے آرام سے جو آس پاس کے نشیبی علاقے تھے ان کا پتہ چل جاتا تھا، اور دریائے سندھ پر بھی آسانی سے نظر رکھی جاتی تھی۔ دونوں شہر جو تھے وہ دریائے سندھ کے کنارے واقع تھے۔ ہڑپا اور موہنجو دڑو تعمیراتی لحاظ سے ایسی جگہ بنائے گئے کہ اونچی عمارات سے نشیبی شہروں اور دریا پر نظر رکھی جا سکے، تاکہ کوئی ان پر حملہ نہ کر سکے۔ یہ موہنجو دڑو کا علاقہ ہے جو کہ دریائے سندھ کے مغرب میں واقع ہے، اور یہ جو ہے وہ ہڑپا کا علاقہ ہے جو دریائے سندھ کے کنارے واقع ہے، اور ابھی یہ جو اس تہذیب کے جو آثار ہیں وہ ساہیوال میں ملتے ہیں، اس کے علاوہ لاڑکانہ میں ملتے ہیں۔ وادی سندھ کی تہذیب دنیا کی قدیم ترین تہذیبوں میں سے ایک ہے، جو کہ 1922 میں ہڑپا اور موہنجو دڑو کے مقام پر کھدائی کے دوران دریافت کی گئی تھی۔ اس کے جو مشہور شہر تھے وہ کون سے ہیں؟ ہڑپا اور موہنجو دڑو، اور یہ کب دریافت ہوئی تھی؟ 1922 میں۔ پاکستان کے محل وقوع کے لحاظ سے وادی سندھ کی تہذیب موجودہ ساہیوال اور لاڑکانہ میں ہے۔ ساہیوال اور لاڑکانہ کے علاقوں میں اس تہذیب کے آثار ملتے ہیں۔ نیکسٹ جو ہے وہ آپ کا ہوم ورک ہے، درست جواب کا انتخاب کریں۔ اس میں جو صحیح آپشن ہے اس کو کلک کریں، آپ نے اس کو ٹک کرنا ہے اور اپنے ٹیچرز کو دکھانا ہے کہ آپ نے صحیح سے ان کو آنسر کیا یا نہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا سبق اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے سبق میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔